बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आप सब जानते हैं पिछले दिनों इजरा के अंदर लाहौर के अंदर जो इंसिडेंट हुआ है उसके बारे में मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। वैसे तो मुसलमान, वैसे तो पाकिस्तानी शहरी, मेरा ये हक बनता है कि मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू इस मामले में आपके सामने रखूँ। मेरा मकसद ये है वीडियो बनाने का कि मैं मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू मैं अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने रखूँ ताकि लोगों तक थोड़ी सी अवेयरनेस फैल सके कि ये जो चीज़ें होती हैं इनको सोच समझ के करना चाहिए। ऐसी चीज़ों को, इनके साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। अच्छा, हुआ कुछ यूँ है कि आप सब जानते हैं कि इचरा बाज़ार के अंदर ये आज से 2 दिन पहले एक लड़की ने अर्बन जो ना एक ब्रांड है अल्कश रियाज, उसका एक कुर्ता है वो पहना हुआ था। उस कुर्ते के ऊपर उन्होंने अरबी लैंग्वेज में एक वर्ड लिखा हुआ है हलवा, जिसका जिसका मीनिंग ये बताते हैं कि ब्यूटीफुल और मीठा कह लें, ठीक है, स्वीट, इस तरह, ठीक है। तो हुआ कुछ यूँ है कि लड़की वो पहन के बाहर बाज़ार में आई है, इचरा बाज़ार में। वहाँ पे लोगों को ये लगा है कि शायद उसने ना कुरान की आयत लिखी हुई है कोई कमीज़ के ऊपर, या उसने कोई गुस्ताखी की है, ठीक है, वो मजाक बना रही है, सॉरी मजाक बना रही है इस चीज़ का। तो लोग उनके इर्द गिर्द इकट्ठे होना शुरू हो गए। लोगों ने उनको हरासा किया, ठीक है, और लोगों ने उनके उनको बातें भी की, तर्ज भी की, ये इवन कि उनसे उससे माफ़ी भी मंगवाई लोगों ने। अच्छा, अब लड़की का क्या कसूर है इसमें? लड़की का कसूर सिर्फ ये है, इतना है कि लड़की को इस माशरे में जहाँ पे 70% मुसलमान जो है ना वो पढ़े लिखे नहीं है, बाशऊर नहीं है, बाइलम नहीं है, ठीक है, और इस्लाम के बारे में भी इतनी समझ बुझ नहीं रखते। तो इस माशरे में लड़की को ये चीज़ नहीं पहन के आनी चाहिए थी, बस लड़की की गलती इतनी है। अब आ जाते हैं लोगों पे। लोगों का क्या था? लोगों को चाहिए था, अगर वो वाकई वो समझदार हैं, अक्लमंद हैं, तो वो ऐसा करते कि वो पहले इस चीज़ की तस्दीक करते, ठीक है। उनको शक हुआ था, वो उसको बैठाते, फिर किसी को बुलाते जिसको ये अरबी लैंग्वेज आती है या उसका मीनिंग पता है, तो वो आके उनको बताता तस्दीक करके ये दरअसल क्या लिखा हुआ है और क्या नहीं, ठीक है। फिर उसको कहते ठीक है आप जा सकती हैं। ये कैसे हो सकता है कि आप इतनी छोटी छोटी बातों पे आप किसी पे गुस्ताखी का फतवा लगा लगा के उसकी जान ले लें, ठीक है। आपको पता है कि ये चीज़ छोटी नहीं है, ठीक है। इस चीज़ का हमें इंटरनेशनल लेवल पे भी सामना करना पड़ता है, तनकीद का सामना करना पड़ता है, इवन मुसलमान मुल्कों से भी करना पड़ता है। और जो है ना वो गैर मुस्लिम तो फिर आपको पता है कि वो क्या करते हैं, ठीक है। तो बात ये है कि ये इस तरह का अमल करने से पहले सोचना चाहिए कि इसके साइड इफ़ेक्ट क्या होंगे, इस्लाम पे भी और हमारे मुल्क पे भी, ठीक है। अच्छा, अब लोगों ने वहाँ पे रास्ता किया, वहाँ पे फिर पुलिस आई, फिर उसने उस लड़की को बचाया। अल्लाह ना करता अगर पुलिस लेट होती या ना आती तो फिर लोग कुछ भी कर सकते थे। आपको पता है कि सियालकोट में भी हमने इस तरह किया हुआ है। एक श्रीलंकन गैर मुस्लिम जो बंदा था उसने उसको हमने सिर्फ इस बात पे कत्ल कर दिया कि एक स्टिकर लगा हुआ था इस्लामिक, पता नहीं क्या लिखा हुआ था ऊपर, और उसको नीचे फेंक दिया, तो वहाँ पे लोगों ने उसको मार दिया इस बात पे। मसला ये है कि हम ऐसे लोगों यानी कि ऐसे माशरे में रहते हैं। आपको पता है यहाँ पे जो दीवारों के ऊपर इश्तिहारात वगैरह लगे होते हैं, स्टिकर वगैरह लगे होते हैं, उन पे भी माशाल्लाह या इस्लामिक वर्ड लिखे होते हैं अरबी के, ठीक है। वो जब नीचे गिरते हैं वो नालियों में, मैंने खुद देखे हुए हैं, नालियों में गिरते गिरते हैं, वहाँ पे बह रहे होते हैं, किसी को कोई परवाह नहीं है। इवन के कुरान पाक के वर्के नीचे गिरे होते हैं सम टाइम, ठीक है। तो बात ये है कि इस चीज़ को भी देखना चाहिए ना। अब ये इतनी इंसानी जान इतनी सस्ती नहीं है कि आप इतनी सी बात पे उसको उसकी किसी की जान ले लें, ठीक है। कुरान मना कर रहा है इस चीज़ से। कुरान कह रहा है कि जिसने एक इंसान को नाहक कत्ल किया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया, ठीक है। एक चीज़ का रूल होता है, आप वहाँ पे उसको बैठाते, आप उससे पूछते, या फिर आप किसी ऐसे शख्स से पूछते जिसको इस चीज़ का इल्म होता, वो आपको बता देता, ठीक है। इस तरह रास्ता करने का कोई इस्लाम ना इस्लाम इजाज़त देता है और ना ही कानून इजाज़त देता है, ठीक है, इस चीज़ की। अच्छा, अब मसला ये है कि ये चीज़ ये उलमा कराम के ज़ुमे है कि वो जुमे के खुतबात में ये चीज़ बताएं लोगों को कि पहले नंबर पे तो उनको बताएं कि गुस्ताखी क्या होती है और गुस्ताखी की एक वो इनकी सज़ा क्या होती है और उसका एक रूल क्या है। हमने कानून हाथ में नहीं लेना, ठीक है। और आपको पता है कि ये देखें, ये अब इल्मी लेवल आप देख लें लोगों का, ये इतना है कि वो एक वर्ड लिखा हुआ है अरबी का। मैं आपको मिसाल दे देता हूँ। सऊदी अरब के अंदर हर ब्रांड के कपड़ों के ऊपर, और कपड़ों के ऊपर ना वो ब्रांड का नाम लिखा होता है अरबी लैंग्वेज में, ठीक है। वहाँ पे तो गुसल खानों में और कहाँ पे अरबी के वर्ड लिखे होते हैं, ठीक है।
تو ایون کہ جو شیمپوز ہوتی ہیں اربن، وہ ان کے پیچھے دیہات جو لکھی ہوتی ہے وہ بھی عربی میں لکھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہ واش روم میں رکھتے ہیں. ہم ادھر پاکستانی بھی لے کے آتے ہیں، وہ بھی واش روم میں رکھتے ہیں. اس کے علاوہ جو ریال ہے، سعودی ریال، ان کے اوپر بھی عربی لینگویج میں لکھا ہوتا ہے، وہ بھی ہم جیب میں ڈالتے ہیں، کپڑوں کی جیب میں ڈالتے ہیں، شلوار کی جیب میں ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے. وہ بھی تو پھر اس طرح گستاخی ہوئی، ٹھیک ہے. یہ چیزیں آپ یہ بات بہت ضروری سمجھنا ہے. مطلب کہ جو قرآنک عربی ہے نا، وہ ایک الگ چیز ہے، ٹھیک ہے، اور جو عربی لینگویج ایک الگ چیز ہے. یہ اب علماء کرام کے ذمہ ہے، پاکستانی علماء کرام کے ذمہ ہے کہ وہ لوگوں کو بتائیں، ٹھیک ہے. جن لوگوں نے لوگوں کو یہ چیز سکھائی ہے نا کہ گستاخی کی ہے کسی سرطان سے جدا، وہ لوگوں کو یہ بھی بتائیں کہ گستاخی کیا ہوتی ہے اور آپ نے اس کو کس طرح دیکھنا ہے، ٹھیک ہے. ان کو بتائیں کہ یہ اگر چیز آپ نے دیکھی ہے، کہیں آپ کو شک ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اگر ہوتا بھی ہے تو آپ کسی پڑھے لکھے انسان کو بلائیں جو یہ جو چیز یعنی کہ اس کے بارے میں جو جانتا ہو، اس سے تصدیق کروائیں آپ. اس کے بعد اس کے خلاف ایکشن لیں، اور ایکشن آپ قانون کے مطابق لیں، ٹھیک ہے. اور ہم کو کوئی یہ چیز اسلام اجازت نہیں دیتا کہ ہم اس طرح کسی کی جان لے لیں، ٹھیک ہے. یہ چیزیں اب علماء کرام کے ذمہ ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو بتائیں، ٹھیک ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں جو میرا پوائنٹ آف ویو ہے وہ یہ ہے کہ 70% جو ہے نا وہ لوگ ہیں نا وہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر وہ علم بھی نہیں رکھتے اسلام کے بارے میں زیادہ تر. تو جذباتی ہے محبت ہے، ٹھیک ہے، اسلام سے عملی اور علمی محبت نہیں ہے. نہ علم حاصل کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور نہ عمل کرنا ہے، صرف جذباتی محبت ہے. اور جذبات کام نہیں آنے والے، عمل ہی کام آتا ہے، ٹھیک ہے. تو ہمیں تھوڑی سی سمجھداری سے کام لینا ہے. اب لوگوں کو اویئرنیس دینی ہے کہ یار اگر آپ اس طرح کی چیز دیکھتے بھی ہیں، سم ٹائم ہوتا ہے وہ بھی اس طرح گستاخی کی چیز، تو اس کو آپ پہلے تصدیق کریں، اس کے بعد آپ جو ہے نا وہ اس کے خلاف ایکشن لیں. اسلام ایک اجازت نہیں دیتا ہے، نہ اسلام اجازت دیتا ہے نہ قانون اجازت دیتا ہے، ٹھیک ہے. اور پچھلے دنوں قاضی صاحب نے ایک فیصلہ دیا ہے، آپ سب جانتے ہیں، متنازع فیصلہ دیا انہوں نے. قادیانیت اور قرآن کی ترویج کی جو ہے نا وہ دفعات ان کو ختم کیا ہے. کسی مسلمان کا غیرت نہیں جاگی، کوئی روڈ پہ نہیں آیا، ٹھیک ہے، نہ کوئی بول رہا ہے زیادہ تر، کچھ لوگوں کے سوا. تو وہاں پہ بھی ہماری غیرت جاگنی چاہیے نا، اتنی سی باتوں پہ نہیں. تو میں نے آپ کو سعودی عرب کی مثال دی کہ وہاں پہ کہاں کہاں پہ عربی کے ورڈ لکھے ہوتے ہیں، پھر اس حساب سے تو وہ سارے عرب جو ہے نا وہ گستاخ ہوا اس چیز کا. مسئلہ یہ ہے کہ یہ اب علماء کرام ہی لوگوں کو اویئرنیس دے سکتے ہیں، ان کو بتا سکتے ہیں ممبروں پہ بیٹھ کے جمعے کے دن، جیسے ان کو بتاتے ہیں کہ گستاخی کی کیا سزا ہے سرطان سے جدا، تو اس طرح وہ بھی یہ بھی بتا دیں کہ سر آپ نے جو یہ چیز دیکھنی ہے تو اس کی تصدیق کیے بغیر آپ نے کوئی ایکشن لینا. انسانی جان اتنی سستی نہیں ہے جو آپ اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لے لیں. اس کے سائڈ افیکٹ بھی ہوتے ہیں، اور پھر ہمارا مذاق بنتا ہے، غیر مسلم میں بھی ہمارا مذاق بنتا ہے. اور پھر مسلمان جو پڑھے لکھے ملک ہیں جیسے دبئی اور اس طرح، تو وہ پھر ہمارا مذاق بناتے ہیں کہ اتنی جاہل قوم ہے کہ اتنی سی بات پہ وہ جان لے لیتے ہیں مسلمان کی. تو ہمیں خود بھی تھوڑا سا اس طرح غور کرنا چاہیے، ایک دوسرے کو بتاتے رہنا چاہیے جو چیزیں یہ جو لوگ جانتے ہیں، جو شعور رکھتے ہیں، وہ ایک دوسرے کو بتائیں کہ آپ نے اگر یہ چیز دیکھنی ہے تو اس کو اس طرح ہینڈل کرنا ہے، ٹھیک ہے. یہ نہیں کہ آپ اس پہ چڑھ دوڑے، اس کو ماریں اور اس کی جان لے لیں، ٹھیک ہے. یہ اب علماء کرام کے ذمہ ہے کہ وہ چیزیں یہ بتائیں میرے نزدیک، ٹھیک ہے. اللہ حافظ، شکریہ.